बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अडियाला से 2 किलोमीटर दूर 2 ट्रक खड़े थे जिसने फैमिली को भी रोक दिया और हमारे जो लॉयर्स की आज लिस्ट थी वो भी उनको भी नहीं जाने दिया, जिसमें सलमान अकरम राजा, नईम पंजोता और नियाजुल्लाह नियाजी और ज़हीर अब्बास, इन सब की आज ये सारों को आज इन्होंने नाके के ऊपर रोक दिया है। तो इससे मैं एक ही चीज़ कहना चाहती हूँ कि आप पहले ये बता दें कि जो मुलाकात का दिन है इमरान खान का, आप हमें मुलाकात किस लिए नहीं करने दे रहे हैं यहाँ पे लोगों का, क्योंकि आज काफ़ी लोग साथ जमा हैं, वो यही कह रहे थे कि ये इतने खौफज़दा हैं कि इमरान खान का पैगाम बाहर ना आ जाए। ये इतने खौफज़दा हैं कि इनको ये फ़िक्र है कि इमरान खान की कोई बात बाहर ना आ जाए। असल में ये हमें रोकना सबको, उनका मकसद ये है कि इमरान खान की आवाज़ बंद कर दी जाए। इमरान खान ने जो पैगाम देना था वो मैं पिछली दफ़ा का दोहरा देती हूँ, जब मेरी बहन मिलकर आई हैं बुध के दिन। आज इस बात को 6 दिन हो गए। इमरान खान ने कहा था कि 14 तारीख पाकिस्तानियों का हकीकी आज़ादी का दिन है और सारों को इसमें शामिल होना चाहिए। मैं इसलिए दोहरा रही हूँ क्योंकि आज इमरान खान का नया पैगाम नहीं है, और पिछला पैगाम अगर कोई भूल गया है तो मैं याद करा देती हूँ कि इमरान खान ने कहा है कि 14 तारीख पाकिस्तानियों, आपने हकीकी के दिन के लिए निकलना है, और इसलिए इंशाल्लाह सारे पाकिस्तानी निकलेंगे। मेरे पर भी अरेस्ट वारंट है। अगर ये बात कहने पे अगर ये हिरासत में भी लेते हैं तो ले लें, क्योंकि मैंने नहीं लिया हुआ, वो क्या होते हैं बेल, या क्या वो ओमनी बेल है। मैंने कहा एक बेल से फ़ारिग होते हैं, ये दूसरी पे डाल देते हैं। तो इसलिए हमने कहा अगर आपने हमें हिरासत में लेना है, फैमिली को भी, और सिर्फ इस वजह से कि हम इमरान खान का पैगाम आप तक पहुँचाते हैं, तो हम भी ये अपनी कुर्बानी देने को तैयार हैं। आज जो सुप्रीम कोर्ट में, जब हम सुप्रीम कोर्ट में गए तो जो चीफ जस्टिस थे उन्होंने छूटते साथ ही एक बात कही कि आपने दोनों को कहा, और हमारे लॉयर सलमान सफदर को भी कहा कि आपने मेरिट के ऊपर बात नहीं करनी, आपने बात करनी है लीगल बात, लीगल जो भी चीज़ होएगी। मुझे नहीं समझ आई, तो मैंने पूछा कि मेरिट का क्या मतलब है, तो उन्होंने बताया जो मेज़ के नीचे छुपा हुआ और जो सोफ़े के पीछे छुपा हुआ था, जो पुलिस वाला, उसकी बात नहीं करनी है। तो अगर उसकी बात जिसकी गवाही पे लोगों को सज़ाएं हो रही हैं 10-10 साल की, अगर उसकी बात नहीं की जा सकती, तो मुझे नहीं समझ आ रही कि इंसाफ कहाँ से लेने जाएंगे हमारे लॉयर इमरान खान के लिए और बाकी सब लोगों के लिए। तो हम उम्मीद करते हैं, मैं फिर से दोहराऊंगी कि हम उम्मीद करते हैं अल्लाह ताला हमारे जजेस को हिम्मत दे कि वो हक और इंसाफ के लिए खड़े हो सकें और अपने पाकिस्तानियों को इंसाफ दे सकें। आज अगर वो इंसाफ देते हैं पाकिस्तानियों को, क्योंकि सारा पाकिस्तान जानता है कि ये नाहक, ये गलत सज़ाएं दी जा रही हैं, ये पॉलिटिकल सज़ाएं दी जा रही हैं, और इमरान खान को ये नहीं देना चाहते रिलीफ़, क्योंकि इमरान खान को रिलीफ़ देते हैं तो सारे जो बाकी हैं, जो कैद जिनको ये 10-10 साल की दे रहे हैं, सबको उनको आज़ाद करना पड़ता है। तो ये जो सज़ाएं दी जा रही हैं, ये भी मुझे पता चल रहा है, क्योंकि लोग आके हमें बताते हैं कि इस वक्त खौफ की फ़ज़ा बहुत ज़्यादा है। जो सिटिंग गवर्नमेंट है उनको कोई अपना डर पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से सारे लोग मिल के इमरान खान को आइसोलेट कर दिया है। अगर ये खौफ की फ़ज़ा में रहते हैं, यकीन करें हम हिम्मत करके खड़े हैं, हम यहाँ जेल के बाहर बैठेंगे, क्योंकि बहुत हद हो गई है। कई महीने हो गए हैं ये इमरान खान को किसी को, फैमिली को नहीं मिलने दे रहे, लॉयर्स को नहीं मिलने दे रहे। पिछली दफ़ा सिर्फ मेरी बहन को, डॉक्टर उज़मा को पिछली बुध इसलिए बुलाया गया था कोर्ट के अंदर क्योंकि इनको जल्दी है, जज को और प्रोसिक्यूशन को जल्दी है
پروسیکیوشن کو جلدی ہے کہ عمران خان کو توشہ خانہ 2 میں سزا سنائی جائے، اور ہمارے لائر سلمان صفدر نے کہا میں کیس نہیں چلاؤں گا جب تک اوپن ٹرائل کے جو اس کے جو رولز ہیں جو ہیں وہ پورے نہ ہوں، اور اس کے جو تقاضے میں یہ آتا ہے کہ فیملی کو اجازت دی جائے، پبلک کو اجازت دی جائے۔ آپ کو پتہ ہے پبلک کو اجازت نہیں ہوتی، 4 میڈیا والے بلائے جاتے ہیں اور وہ ان بیچاروں کو بھی اجازت نہیں ہوتی کہ باہر آ کے سینسرڈ انفارمیشن دینی پڑتی ہے۔ تو اس لیے جب تقاضے پورے نہیں ہو رہے اوپن ٹرائل کے تو ہمارے لائر نے نہیں کیس کرنا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے میری ایک بہن ڈاکٹر عظمیٰ کو باہر اندر بلا لیا تھا۔ تو آج جو ملاقات کا دن ہے، جہاں فیملی کی ملاقات ہے، لائرز کی ملاقات ہے، اور یہ ہمارے پاس کورٹ آرڈرز بھی ہیں، آج انہوں نے پھر سے ہمیں ناکے کے اوپر روک دیا، جیل کے سامنے بھی نہیں جا سکتے ہیں، 2 کلومیٹر پہلے روک دیا ہے۔ تو ہم یہاں آ کے کھڑے ہو گئے، لیکن آج میری بہن اور میں کہہ رہے تھے کہ آج ہم نے یہاں سے نہیں اٹھنا۔ اگر ہم یہ ہر دفعہ اٹھ کے واپس چلے جاتے ہیں تو یہ ہمارے ساتھ ہر دفعہ یہی کریں گے، اور ہمیں عمران خان کو ہمارے سے ملاقات نہیں کرنے دیں گے۔ اس سے آج ہم ادھر ہی بیٹھیں گے، یہ میں صرف آپ کو بتانا چاہتی ہوں۔ میڈم یہ بتائیے گا کہ سلمان احمد راجہ صاحب نے کہا کہ 14 اگست کو جشن آزادی منایا جائے گا، آپ نے کہا عمران خان صاحب کا پیغام ہے کہ احتجاج کریں گے، تو کیا ہوگا؟ آپ دونوں آپ ساتھ میں موجود ہیں، 14 اگست کو کیا ہونے جا رہا ہے سر؟ دیکھیں احتجاج کا کیا مطلب ہے؟ آپ کو کیا نہیں کرنے دیا جا رہا؟ پاکستانیوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کا جو بنیادی حق ہے باہر نکلنے کا، سڑک پہ چلنے کا، کٹھے چلنے کا، کٹھے آواز بلند کرنے کا، وہ حق آپ کو نہیں دیا جائے گا۔ تو 14 اگست کو کیا یہ روکیں گے ہمیں؟ اگر ہم پرچم لے کے باہر نکلتے ہیں، پاکستان کا پرچم، پی ٹی آئی کا پرچم، عمران خان صاحب کی تصاویر لے کر نکلتے ہیں، ہمارے جو رنگ ہیں پارٹی کے وہ اسکارف پہنتے ہیں، تو کیا یہ لوگوں کو ماریں گے، پیٹیں گے، قید کریں گے؟ تو یہ ایک جشن کا سما ہے، جشن منانا ہر انسان کا حق ہے۔ جشن آپ کیسے مناتے ہیں؟ پرامن طریقے سے آپ نے جشن منانا ہے، آپ نے جھنڈے لہرانے ہیں، آپ نے عمران خان سے اپنی وابستگی کا اظہار کرنا ہے، آپ نے حقیقی آزادی کا تقاضا کرنا ہے۔ یہی تو وہ سب کچھ ہے جو یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی عوام نہ کرے۔ تو 14 اگست کو بھرپور طریقے سے ہم یہ سب کچھ کریں گے۔ احتجاج کی کال دے رہے ہیں، دھرنا دے رہے ہیں آج؟ دیکھیے علیمہ بی بی نے ابھی کہا ہے کہ یہ یہاں بیٹھی ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آپ اس کو دھرنا کہتے ہیں اگر ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ دھرنے کا مطلب یہ ہے کہ مطالبات جب تک منظور نہیں ہوتے تب تک ہم اٹھیں گے نہیں۔ ہم یہاں بیٹھیں گے تو اس کو آپ جو مرضی کہہ دیں، میں نے اور میری بہن نے کہا ہم یہاں بیٹھیں گے، بس کافی ہے آپ کے لیے۔ 5 تاریخ کو بھی احتجاج کی جو کال تھی، آپ بھی آئے تھے، آپ یہ بتائیں آپ کتنے لوگ اپنے ساتھ لے کر؟ دیکھیں اس دن چکزئی صاحب اور میں یہاں آئے تھے، ہمارے ساتھ چندانہ گلزار صاحبہ تھیں، علی سرفراز صاحب تھے، اور کچھ عرصے کے بعد عادل بازئی صاحب آ گئے تھے۔ باقی ہمارے ایم این اے حضرات، سینیٹر حضرات نہیں پہنچ سکے تھے، وہ مقید کر دیے گئے یا کیا دشواری پیدا کی گئی، یہ بہرحال ایک معاملہ ہے۔ لیکن ہم بالکل یہاں آئے تھے اور ہم نے یہاں آ کر اپنے حق کا اظہار کیا تھا۔ عمران خان صاحب سے ملاقات ہمارا حق ہے، ہم یہاں کھڑے رہے، 3 گھنٹے ہم یہاں کھڑے رہے۔ اس کے بعد بہنوں کو روک دیا گیا تھا چکری انٹرچینج پہ، ہم وہاں گئے اور رات دیر تک 11 بجے کے بعد تک ہم وہاں رہے۔ تھینک یو، شکریہ۔